अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ आपके वीकली हॉरोस्कोप 16 नवंबर से 22 नवंबर के दूसरे हिस्से के साथ आपके लिए, चूँकि आपका बुर्ज इस हिस्से में आएगा तो आपके लिए तो ये पहला हिस्सा ही कहलाएगा जी। बुर्ज असद लियो, आपका हाकिम सितारा शम्स 1 नवंबर से 22 नवंबर तक आपके जायजा के चौथे घर में मौजूद रहने की वजह से आपके अंदर जो है जिनसी ख्वाहिशात बढ़ सकती हैं। अपोजिट सेक्स की तरफ आपकी तवज्जो ज़्यादा हो सकती है, जिसकी वजह से आप एक्साइटेड हो सकते हैं, आपकी जज्बातियत वो ज़्यादा हो सकती है। और अगर आपने इस जज्बातियत को पॉजिटिव यूज़ नहीं किया तो यकीनन आप स्लिप हो सकते हैं, अपने रास्ते को, सही रास्ते को छोड़ सकते हैं। या अगर आपने कंट्रोल करने की कोशिश की, कोई मकसद नहीं हुआ, तो आप डिप्रेशन का शिकार भी हो सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ इसके जो फ़वाइद हैं, जो बे औलाद हजरात हैं, उनके लिए इस हफ्ते में कोई खुशखबरी मिल सकती है। अपनी ख़ानदानी विरासत के हुसूल में कामयाबियों के लिए रुकावटों को दूर कर सकेंगे। प्रॉपर्टी से मुतल्लिका जो ज़रिया मुआश है आपका, जस्ट लाइक प्रॉपर्टी डीलर्स हैं या ख़रीदो फ़रोख्त करने वाले लोग हैं, उनको इसमें कामयाबी भी मिलेगी और माली फ़ायदा भी इस हफ्ते में मिलेगा। 16 नवंबर को शम्स नेपच्यून तरबी से नामुकम्मल काम जो है वो बखूबी अंजाम को पहुँचेंगे, जिसकी वजह से आपके डिप्रेशन में कमी आ सकती है। ख्वाहिशात की तकमील और मोहब्बत से मुतल्लिका मामलात में खातिर ख्वाह फ़ायदा हो सकेगा। 16 नवंबर को ही नए मुआहदे कर सकेंगे, जबकि आपको हतमी फैसला करने से कब तमाम शराइत को नए सिरे से पढ़ना ज़रूरी होगा। अच्छी तरह से तसल्ली करने के बाद ही दस्तखत करें और जल्दबाजी से गुरेज करें। 17 नवंबर को सफ़र करना सूदमंद रहेगा। अगर इस सफ़र का मकसद कारोबारी या पेशा वराना वजूहात की बुनियाद पर हो रहा है तो कामयाबी नसीब होगी, और अगर ये ज़ाती नोयत का है तो आपको खुशी मिल सकेगी। 18 नवंबर को वर्जिश का प्रोग्राम आपके लिए बेहतर रहेगा। थकावट हो सकती है, अपने आसाब को नॉर्मल करने के लिए एक्सरसाइज का जो है वो रास्ता ज़रूर इख्तियार कीजिएगा। और कारोबारी उमूर के लिए भी या एक्टिविटीज़ के लिए भी आपका ये बहुत मुस्बत दिन है। 19 नवंबर को अपनी सेहत का ख्याल रखें, क्योंकि काम की ज़्यादती की वजह से थकावट बढ़ सकती है। 20 और 21 नवंबर को शराकती उमूर में दिलचस्पी रहेगी। 22 नवंबर को कारोबारी उमूर में बेहतर कारकर्दगी दिखा सकेंगे। दूसरों से लेन देन हस्बे मंशा हो सकेगा और मानवी उमूर में भी खुशी नसीब हो सकेगी। इस हफ्ते आपके लिए 7 दिन 17 नवंबर जबकि नहस 19 नवंबर हो सकता है। बुर्ज सुंबला विरगो, आपका हाकिम सितारा तारीख 1 से 16 नवंबर आपके जायचे के तीसरे घर में मौजूद था, जिसकी वजह से प्यार, मोहब्बत, जज्बात और कारोबारी शौक़ और जोश रूज पर रहने की वजह से आपने बहुत सी कामयाबियाँ समेटी और दिल भी हारा। मगर आपने हिम्मत से काम लेकर उम्मीद का दामन थामे रखा, उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा, जिसकी वजह से आप अपने मंसूबों को न सिर्फ मुकम्मल कर पाए बल्कि पुराने इल्तवा का शिकार जो मामला थे उनको भी जो है ना तकमील की मंजिल तक आपने पहुंचा दिया। अब आपका हाकिम सितारा तारत जो है 17 नवंबर से 30 नवंबर तक आपके जायचे के चौथे घर में मौजूद रहेगा, जिससे आपके खानगी उमूर जो हैं, आपके घरेलू ज़िंदगी जो है वो थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है। आपकी गैर मामूली तवज्जो, जो रूटीन में जितनी तवज्जो देते हैं, जितना ख्याल करते हैं अपने घर का, घर वालों का और घर से मुतल्लिका अफराद का, उससे ज़्यादा तवज्जो आपको देना पड़ेगी, वरना आपका जो घरेलू माहौल है आपकी जहनी परेशानी का बाइस बन सकता है। इसलिए एहतियात बहुत ज़रूरी है। अपनी ज़ाती वजूहत की वजह से दूसरों की दखलंदाजी भी आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर सकती है, इसलिए मुहतात रहिएगा और किसी सूरत भी परेशानी या इंतशार को अपने ऊपर हावी नहीं होने दीजिएगा, क्योंकि इससे आपकी सेहत ख़राब होने का अंदेशा है। और यही आपका अपने आप को बेहतर रखने का जो मंसूबा या एक रास्ता है वो इख्तियार भी आप कर पाएंगे कि किसी चीज़ को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें, बशर्ते के दूसरे आपकी ज़िंदगी में दखल अंदाजी न करें। 16 को ही किसी ख़ानदानी मामले में अहल खाना को मुर्द इल्ज़ाम न ठहराएं, बल्कि हकीकत हाल को समझ कर तहम्मुल मजाजी से फैसला करने की कोशिश करें। 17 नवंबर को दूर के लोगों से रब्ता हो सकेगा। 18 को खुशखबरी या अच्छी खबरें सुन सकेंगे। 19 को माली उमूर में मुहतात रहिएगा, लेकिन इस मुहतात का नतीजा जो है वो किसी फजूल खर्ची की शक्ल में भी ज़ाहिर हो सकता है, इसलिए फजूल खर्ची से भी अपने आप को बचाइएगा। 20 नवंबर को मुलाजमत पेशा अफराद जो है अपने फ़राइज़ मनसबी जो है अपनी ड्यूटी में कोई कोताही नहीं बरतें, वरना उनके खिलाफ कोई इल्ज़ाम लग सकता है, इंक्वायरी शुरू हो सकती है या उनको कोई पनिश भी किया जा सकता है, और जो उनके खिलाफ जो है वो अच्छा नहीं होगा, उनके मिजाज को, उनके माहौल को और उनके मामूलात को डिस्टर्ब कर देगा। 21 नवंबर को अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा। 22 नवंबर को माली मामला तवज्जो तलब होंगे, ख़ास कर कर्ज़ों की अदायगी के बारे में। जो अगर आपकी ज़िम्मे को कर्ज़ है, वाजिबुल अदा है, तो उसकी तैयारी कीजिएगा अदायगी के लिए, वरना उसकी अदायगी का जब आपके खिलाफ तकाजा होगा तो वो शिद्दत हो जाएगी, आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। इस हफ्ते आपके लिए 7 दिन जो है वो 17 नवंबर हो सकता है। बुर्ज मीज़ान, आपका हाकिम सितारा ज़ोहरा 9 से
30 نومبر تک آپ کے ذائچہ کے خانہ مال میں قیام پذیر رہے گا، اور اس قیام کی وجہ سے دوسروں سے آپ کا مالی مفاد کا جو حصول ہے وہ ممکن ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ آپ کے ڈوبے ہوئے قرضوں کے بارے میں بھی ایک تحریک پیدا کر کے آپ کو ان کی وصول کے بارے میں بہت پر اعتماد بنا دے گا، جبکہ صرف آرام طلب معاملات میں آپ کو چوکس ہونا ہوگا۔ اس کے علاوہ اپنی فضول خرچی کی عادت کو کنٹرول کرنے کی بھی ضرورت محسوس کریں گے، بلکہ آپ کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ 16 نومبر کو شریک کار کے ساتھ کوئی معاملہ طے پا سکے گا، کسی نئے منصوبے پر تبادلہ خیال کر سکیں گے، جس کا نتیجہ آپ کی ذمہ داری میں مزید اضافے کی صورت میں برآمد ہوگا، آپ کی ذمہ داریاں مزید بڑھ سکیں گی۔ 17 نومبر کو خاص مقاصد کے تحت کیا جانے والا سفر نہ صرف مفید رہے گا، بلکہ آپ کے مالی معاملات بہتر ہونے سے آپ کا ذہنی تناؤ ختم ہو سکے گا۔ 18 نومبر کو کاروبار میں اتار چڑھاؤ رہے گا، جذباتی ہو کر کوئی اہم مالی فیصلہ نہ کریں اور نہ ہی کوئی کاروباری خطرہ مول لیں۔ 19 کو زورہ مریخ تربیت سے صحت متاثر ہو سکتی ہے، لہذا خوراک کا خاص خیال رکھیے گا۔ نامکمل کام بخوبی انجام کو پہنچیں گے، دوسروں کے ساتھ مالی حالات جو ہیں ان کی وجہ سے پیدا ہونے والی کسی بھی غلط فہمی کا خاتمہ ہو سکے گا۔ 19 کو کسی کے ساتھ طے پانے والے معاہدے کی پاسداری مشکل ہونے سے آپ کے خلاف قانونی کارروائی کا امکان بڑھ سکتا ہے، جبکہ مقدمہ بازی ہونے سے پریشانی بھی ہو سکتی ہے، اس لیے کوشش کیجیے گا کہ ایسا معاہدہ بالکل نہیں کریں جس کو آپ نبھا نہ پائیں۔ 20 نومبر کو حالات میں خوشگوار تبدیلی آئے گی، جس سے طبیعت بحال ہو سکے گی۔ 21 نومبر کو محنت اور کام کی زیادتی کی وجہ سے تھکاوٹ بڑھ سکتی ہے، لہذا اپنے آرام کا خاص خیال رکھیے گا۔ 22 نومبر کو گھر کی مرمت کا موقع ملے گا۔ اس ہفتے آپ کے لیے 7 دن 21 نومبر اور نحس جو ہے وہ 19 نومبر ہو سکتا ہے۔ برج اکرب اسکارپیو، آپ کا حاکم ستارہ مریخ تمام ماہ آپ کے ذائچہ کے 10ویں گھر میں رہتے ہوئے اپنے معاملات کو دلیری اور جرأت سے سامنے آنے والی رکاوٹوں پر قابو پانے کی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے پر مجبور کر دے گا، یعنی آپ اپنی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے یا اپنی جرأت اور دلیری کو ساتھ رکھتے ہوئے اپنے فیصلوں کو امپلیمنٹ کریں گے، نفاذ کرنے کی کوشش کریں گے، جس کی وجہ سے آپ کو مالی مفاد حاصل ہو سکتا ہے۔ اپنے معاشی امور کو بھی آپ کامیابی کی منزل تک لے جا سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنی دیرینہ خواہشات کی تکمیل میں بھی توجہ رہنے سے آپ کے لیے خود کو سنبھالنا کافی مشکل ہو جائے گا۔ خواہشات کی طرف پلیز مت بھاگیے گا، بلکہ جو عمل ہے آپ کے سامنے اس کو فالو کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ آپ کا ذیلی حاکم جو پلوٹو تمام آپ کے ذائچہ کے 3 گھر میں رہتے ہوئے عزیز و اقارب بہن بھائیوں سے متعلقہ امور میں توجہ مبذول رکھے گا۔ کسی پرانے مسئلے میں سر کھپانے کے بجائے آپ کو اپنے مستقبل کی جانب توجہ دینا زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکے گا، جبکہ کسی کے بارے میں سامنے آنے والے تحفظات کو دور کرنے کی کوشش میں کامیابی مل سکے گی۔ 19 نومبر مریخ زورہ تربیت سے عزیز و اقارب سے تعلقات کشیدگی اختیار کر سکتے ہیں، جن کی وجہ سے ذہنی دباؤ بڑھنے سے شراکتی کاروبار میں مالی نقصان کا اندیشہ ہے، لہذا محتاط رہیے گا۔ اپنے خانگی مسائل کو ترجیح دے کر سوچ و بچار کریں گے، اپنے شریک حیات کے ساتھ تحمل مزاجی سے پیش آئیں تاکہ معاملات جلد بہتر ہو کر اس خواہ مخواہ کی ٹینشن کو دور کر سکیں۔ 16 نومبر کو گھریلو اور کاروباری امور میں بہتری آئے گی، مالی ساکھ بحال ہوگی۔ 17 کو مالی پوزیشن مستحکم رکھنے کے لیے محنت و لگن کی ضرورت ہوگی۔ 18 نومبر کو دوسروں سے الجھنے کی کوشش نہیں کریں۔ 19، 20، 21 نومبر کو اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں گے۔ 22 نومبر کو روحانی ماحول سازگار رہے گا، بعض غیر شادی شدہ افراد کی بات آگے بڑھ سکے گی۔ اس ہفتے آپ کے لیے 7 دن 18 نومبر اور نحس دن 19 نومبر ہو سکتا ہے۔ وزٹ کرتے رہیے astrohope.com۔ ڈائریکٹ رابطے کے لیے 0333428674 اور 03004081 اس کے علاوہ ای میل info@astrohope.com اور ملاقات کے لیے سیٹ نمبر 703 703 گولڈ سینٹر، لبرٹی مارکیٹ، گلبرگ، لاہور۔